अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, बिजनेस कम्युनिटी ने बानी तहरीक इंसाफ से बातचीत पर क्यों जिद बांध ली है, क्यों वो बार बार ये मशवरे दे रहे हैं कि अडियाला जेल के बासियों से बातचीत की जाए, वज़ीर आज़म को बातचीत करनी चाहिए, इस पर बात करेंगे। जबकि मईशत में बेहतरी के आसार तो नज़र आ रहे हैं, लेकिन आवाम को कोई रिलीफ मिलता नज़र नहीं आ रहा। आवाम जो है वो बेचारी वहीं की वहीं है। और ख़बर ये भी है कि मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात तो हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है वो बड़ी खामोशी से अपना काम साइड में कर रही है और उसको कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा, ऐसे लग रहा है। जबकि सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में आज बड़ी अहम समातें हुई हैं और हुक्म आ गया है रेंजर्स हेडक्वार्टर समेत तमाम इमारतों के बाहर से रुकावटें हटाने का। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का ये कहना है कि आवाम को कुछ नहीं मिल रहा है और क्या सारा पैसा सरकारी तनख्वाहों में जा रहा है। जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ये कहना है कि मुल्क की तरक्की के लिए नापसंदीदा और सख्त फैसले भी करने होंगे। किन फैसलों का उन्होंने कहा है। जबकि फैसल वाउडा साहब का एक बड़ा अहम बयान आज आया। उन्होंने कहा है कि अगर हमारी पगड़ी कोई उछालेगा तो हम उनकी दूसरों की पगड़ियों का फुटबॉल बना लेंगे। जबकि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने भी आज बड़ा एक अहम और अनोखा जेस्चर दिया है। उन्होंने पुलिस की वर्दी पहनी है और पुलिस की तकरीब में उन्होंने शिरकत की है। जबकि पाक ईरान ताल्लुकात और ईरानी सदर के दौरे के हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई थी। अमेरिका ने 3 मरतबा पाकिस्तान को ये याद दिलाया है कि पाबंदियों का इतलाक हो सकता है इन ताल्लुकात के हवाले से। दूसरी जानिब आज पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा अगर हमारे मुतालबात नहीं माने गए तो हम मुल्क गिर हड़ताल कर लेंगे, तमाम पेट्रोल पंप जो है वो बंद कर देंगे। जबकि किसान बेचारे जिनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा, किसानों का बहुत बुरा हाल है और वो सरापा एहतजाज हैं, बल्कि शायद अब वो एहतजाज करने के भी काबिल नहीं रहे हैं। बहुत ज़्यादा बुरे हालात में हैं। वैसे तो पूरी आवाम ही बहुत ज़्यादा बुरे हालात में है, लेकिन किसानों के मामलात जो हैं वो आगे जाके बहुत ज़्यादा ख़राबी की तरफ जा रहे हैं और आगे उनके लिए परेशानियां बढ़ जाएंगी। मेरे साथ जो पैनल पर लोग मौजूद होंगे मैं उनका तारुफ करवा दूं। सलीम सिचवानी साहब, पीटीआई से इनका ताल्लुक है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अक्सर हमारे प्रोग्राम में अपने तज्जियों से आगाह करते हैं। दूसरी जानिब एमकेएम से नईमुद्दीन साहब ने हमें ज्वाइन किया है और तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं अख्तर आराई साहब। बहुत शुक्रिया आप तीनों हजरात का कि आप लोगों ने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी सलीम सिचवानी साहब आपसे, ये क्या इख्तलाफात की खबरें गर्दिश कर रही हैं? सोशल मीडिया पर एक तूफान उठा हुआ है, बयानात का सिलसिला जारी है, पीटीआई में इख्तलाफात हो रहे हैं, धड़ेबंदियां हो रही हैं, ग्रुप्स बन रहे हैं, क्यों, क्या मामला क्या है? लेकिन मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया था कि पीटीआई में कोई इख्तलाफ हो ही नहीं सकता। क्यों? ये सिर्फ ओहदों की दौड़ की बात होती है कि मुझे ओहदा चाहिए, मुझे ओहदा चाहिए। तो इख्तलाफ यही तो होता है ना, इख्तलाफ और क्या? वहां पर हो जहां पर वो जो इख्तलाफ करने वालों में खुद में अवाम की ताकत हो। इस वक्त अवाम की ताकत सिर्फ और सिर्फ खान साहब के साथ है। अच्छा। खान साहब अगर देख लें इलेक्शन के अंदर एक ही हलके के अंदर 4-4 बंदों को जो है इन्होंने तब्दील करवाया, उनको अगवा किया, उनको गायब किया, उनको कागजात दाखिल नहीं करने दिए। और जो चौथा और पांचवी लहर का जो बंदा आया और वो आके नए निशान के साथ में लोगों को नए तरीके से इंट्रोड्यूस करवाया और जीत गया। और फिर फॉर्म 47 के तहत दूसरे दिन 9 फेब को जो रिजल्ट आया उसमें वो बेचारा हार गया। तो अवाम तो खान साहब के साथ थे, हैं और अल्लाह की रहमत से रहेंगे। तो ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो मीडिया उसको उछाल के जो है ना वो अपनी खबरें बना रहा है, मगर इसके अलावा और कोई दम नहीं है। अच्छा, मीडिया क्यों उछालेगा? मीडिया तो वो चीजें लेके आएगा ना सामने। देखें, आपके साथ बैठे हुए इसीलिए तो बात कर रहे हैं। मैं भी वही अर्ज कर रहा हूँ ना कि मतलब जैसे भी इख्तलाफ के जहाँ भी 4 बर्तन होंगे वहाँ आवाज तो आएगी। अच्छा। ये कोई नई बात तो है नहीं। वो सास बहू वाले इख्तलाफात तो नहीं है सर। इख्तलाफात तो आपको नून से शीन निकलती हुई नजर आ रही है। अच्छा जी, आप क्या निकलता हुआ नजर आ रहा है? मियां तुफैल के बयान देख लें, सलाना सन्नाउल्लाह के बयान देख लें और दीगर जो हैं लोग इनके नून लीग उनके बयान देख लें, वो सारे के सारे जिस तरह के बयान दे रहे हैं वो हुकूमत के खिलाफ दे रहे हैं और अवाम की हमदर्दियां हासिल करने के लिए कर रहे हैं। ताकि एक दफा फिर जो है ना वो यही होना। कुछ ऐसा लग रहा है कि बानी पीटीआई की तरफ भी थोड़ा सा झुकाव होता जा रहा है कुछ लोगों का।
नून लीग में से? देखें, बानी पीटीआई की तरफ झुकाव हो रहा है तो ये अपनी गर्ज के लिए कर रहे हैं। अच्छा जी, ताकि अवाम की हमदर्दियां मिले। इनको पता है जो बानी पीटीआई के साथ इस वक्त हमदर्दी का मुजाहरा करेगा, अवाम उसके साथ में नरम गोशा अवाम का आएगा। अच्छा। ये सिर्फ अवाम को हमेशा से मैनिपुलेट करते हुए आए और ये अभी भी मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से कभी कामयाब नहीं होंगे। अच्छा चलें, अब ये जो बिजनेस कम्युनिटी है इसने बानी तहरीक इंसाफ से जो बातचीत पर जिद बांध ली है या इन्होंने मशवरा दे दिया वजीर आजम को, तो ये सारा सिनेरियो यही है या इसके पीछे कोई और वजह है? देखिए, बिजनेस कम्युनिटी है वो समझती है कि बिजनेस किसके दौर में आगे जा रहा था। 35 अरब डॉलर की जो एक्सपोर्ट थी वो किसके दौर में पड़ी, और हर मुल्क जो है वो खुशहाल और तरक्की याफ्ता तो उसी वक्त हो सकता है जब उसकी एक्सपोर्ट बढ़ जाए। और हमारे यहाँ पे तो उन्होंने वो इकदाम किए हैं जो मुल्क को तबाही की तरफ ले जाने वाले इकदाम किए हैं। उन्होंने हमारी एक्सपोर्ट को डैमेज किया, जो 35 अरब डॉलर से कम हो गया 20-22 अरब डॉलर पर आ गई है। और बहुत सी जो गाड़ियां बनाने वाली कंपनियां वो बंद हो गई हैं और बहुत सी इनकी प्रोडक्शन आदि हो गई। आप टोयोटा कंपनी को देख ले, विद इन 2 ईयर्स यहाँ से मूव हो रही है। ये वही टोयोटा कंपनी है जो मुकम्मल तौर पर अपने विथ पार्ट्स और हाइब्रिड प्लांट जो है यहाँ पे लगाने वाली थी, आज वो यहाँ से शिफ्ट होके बांग्लादेश की तरफ चले गए हैं, जाने की तैयारियां कर रहे हैं, क्योंकि बांग्लादेश ने इनको फ्री जमीन और फ्री इलेक्ट्रिसिटी दी है। और ये इनको हर तरीके से दबाने पे लगे हुए हैं, हर इंडस्ट्री के ऊपर ये लोग दबाव डाल रहे हैं। तो अब पाकिस्तान को ये लोग इंपोर्ट करने वाला मुल्क बनाने के चक्कर में, पाकिस्तान को ये मुल्क इंपोर्ट करने वाला बनेगा तो ही अवाम तनज़ुली की तरफ जाएंगे। आप देख लें किसानों के साथ इन्होंने क्या किया हुआ है। 2018 से पहले पाकिस्तान को उन्होंने इंपोर्ट करने वाला मुल्क बना दिया था किसानों का। गंदम हमारी इंपोर्ट हो रही थी जी। 2018 से खान साहब ने आके किसानों को फैसिलिटीज दी, इनको बुलाया और पहली दफा पाकिस्तान की तारीख के अंदर किसान एसोसिएशन के जो सरबराह हैं वो वज़ीर आज़म हाउस में आए। और आने के बाद वो ऐसे नहीं कि उनके मुतालबात पूरे, न सिर्फ मुतालबात पूरे बल्कि उनको वो इज्जत और तकरीम दी गई जिसका वो हक रखते हैं। वो किसान जिसका हक रखते हैं वो इज्जत और तकरीम भी उनको वहां मुहैया की गई, जिसकी वजह से जो है किसान पाकिस्तान को जो है गंदम में काफी आगे ले गए। थोड़े बहुत जो गपलेबाजियां होती हैं, अभी जैसे आपने देख लें अभी बहुत बड़ा एक गपला इन्होंने किया है। इतनी सारी गंदम इन्होंने इंपोर्ट करके रख दी है कमीशन के चक्कर में, और आज उनके पास गंदम रखने के लिए जगह नहीं है कि वो गंदम जो है वो हमारे किसान से गंदम खरीद के वो रखें। और जिसकी वजह से जो है ना उन्होंने किसानों को बेहाल छोड़ दिया है। और आज किसान जो 4000 के करीब जो उसको गंदम बिकनी चाहिए पर मन, वो आज वो जो है वो 3200, 3300, 3100, 3000 में बेचने पे मजबूर है। आखिर ये अगले साल वो किसान किस तरीके से वो फसल बोएगा? और अगले साल ये इंपोर्ट कर रहे होंगे। मुल्क को इन्होंने सिवाय तबाही के कुछ नहीं दिया और न देंगे। इनको लाने वाले भी जो है ना वो पाकिस्तान के लिए बेनिफिटेबल नहीं है, और ये तो है ही बेनिफिटेबल नहीं। ठीक है। अच्छा, हमारे साथ अख्तर आराई साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम अख्तर आराई साहब। वालेकुम अस्सलाम। अख्तर आराई साहब, आज एमकेएम ने सिंध असेंबली में 2 करारदादें जमा करवाई हैं और जिसमें करारदाद के मतन के मुताबिक सिंध के तमाम स्कूल कॉलेजेस के निसाब को जदीद तकाज़ों से आरास्ता किया जाए। ये वो बात है जो हम हर प्रोग्राम में, जब भी आपके साथ प्रोग्राम होता है तो हम यही कहते हैं कि हम वही 50 साल पुराना निसाब पढ़ रहे हैं, हमें आगे बढ़ना चाहिए और जदीद तकाज़ों के मुताबिक निसाब को बेहतर करना चाहिए। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। कुछ इसमें और मजीद होने जा रहा है? जी बिल्कुल, ये मुतालबा बहुत इम्पोर्टेंट है और हम शुक्रगुजार हैं कि ये मुतालबा किया गया, क्योंकि हर दूसरे घर का बच्चा जो है वो तालीमी इदारे में जाता है और पढ़ता है। बात यह है कि हमारा जो सिलेबस है वो आउटडेटेड सिलेबस है। एजुकेशन सिस्टम जो हमारे मुल्क के अंदर है वो एजुकेशन सिस्टम भी बिल्कुल वो नाकारा सिस्टम है। उसके लर्निंग आउटकम्स बिल्कुल नहीं है, टेक्नोलॉजी का यूज किया नहीं जा रहा। तो हमें जदीद खतूत पे इसको लेकर आना पड़ेगा। सिंगल नेशनल कैरिकुलम की काविश जो है वो अपनी जगह थी, मगर वो भी पूरी नहीं हो पाई। उसको भी किसी हद तक जो है सूबाई जो खुद मुख्तियारी है उसको देखते हुए लोकल सब्जेक्ट के साथ साथ जो है कुछ सब्जेक्ट बड़े नेशनल लेवल पे होने चाहिए। खास तौर पे टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना बहुत जरूरी है,
کیونکہ دیکھیں اس وقت آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو آ گئی ہے، ریگولیشن لے آئی ہے. اب دیکھیں کہ فیڈرل بورڈ جو ہے وہ اے آئی جو لے کر آ رہا ہے، جو سافٹ ویئر جو ہے وہ آنسر کاپیز کو چیک کر کے مارکنگ کرے گا. تو دنیا پیپر لیس ایجوکیشن کی طرف چلی گئی. یہاں پر جو ہے ہم ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ ہی نہیں کر پائے. تو بات یہ ہے کہ کانسیپٹ بیس ایجوکیشن کا ہونا بہت ضروری ہے، اور ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا بہت ضروری ہے. ہمارے اسکولوں میں وہی دیواریں آج بھی گورنمنٹ اسکولوں میں کالی پڑی ہوئی ہیں. 19 پروجیکٹ گورنمنٹ کے ہیں، اس میں سے بڑی مشکل سے جو ہے 7 پروجیکٹ جو ہے وہ ہو رہے ہیں، جس میں سے 11 پروجیکٹ ابھی پینڈنگ میں ہے. جس میں ایک اسکول بحالی کا گورنمنٹ کا ایک پروجیکٹ ہے، وہ اٹ سیلف جو ہے پڑا ہوا ہے، اور اربوں روپے جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں ان کے لیے، سارے پروجیکٹ کے لیے، 19 پروجیکٹ کے لیے. وہ جون جولائی آنے میں جو ہے کتنے مہینے رہتے ہیں، اس پہ کام ہی نہیں کیا جا سکا. تو اس طرح سے جو ایفیشنسی ہے وہ گورنمنٹ کی وہ بالکل نہیں ہے. تو یہ قوانین میں لازم اور ملزوم ہے کہ ہمیں اپنے نصاب کو اپ گریڈ کرنا ہوگا، ہمیں تعلیم کو جدید بنانا ہوگا. جو انڈسٹری کی ڈیمانڈ ہے، جو ملک کی ڈیمانڈ ہے، جو دنیا کی ڈیمانڈ ہے، اس کو کرنا ہوگا. تعلیمی اداروں میں اسکلز سکھانے بہت ضروری ہیں. اس وقت ہمیں ایک فارمل ایجوکیشن ہوتی ہے، ایک نان فارمل ایجوکیشن ہوتی ہے. نان فارمل ایجوکیشن میں ہمیں کام کرنا ہوگا. ہم شکر گزار ہیں کہ سندھ جو ہے اس وقت کوشش کر رہی ہے، سندھ گورنمنٹ کے نان فارمل میں بھی، یعنی کہ ہماری لٹریسی ریٹ بڑھ جائے. جیسے تعلیم بالغاہ ہوتی تھی، اس طرح کے طریقے سے ایک جو ہے وہ کیا جائے. اور ساتھ میں ہمارا آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کا یہ مطالبہ رہا، درینہ مطالبہ تھا کہ آفٹر اسکول کے اندر جو ہے اسکلز کی ٹریننگ دینی بہت ضروری ہے. ہر میٹرک پاس بچہ جو ہے وہ کام ہنر بھی سیکھ کے باہر نکلے. کیونکہ جو لیبر ہے وہ اسکلڈ لیبر کی دنیا میں بھی ڈیمانڈ ہے، ملک میں بھی اپنا روزگار کر سکتا ہے وہ. جی اختر صاحب، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ ہنر مند پیدا کرنے چاہیے نا، ہنر سکھانا چاہیے. ہمارے اسکول کالجز میں، یونیورسٹیز میں ہنر مند ہونے چاہیے. بالکل آپ نے درست بات کہی. لیکن مجھے یہ بتائیں، پکانے کا ہنر آنا چاہیے. روٹی جو ہے نا ہاتھ پھیلا کے بھیک نہ مانگنی پڑے ہمیں. ہمارے میٹرک انٹر بچے جو ہیں بے روزگار گھوم رہے ہیں بیچارے. لیکن اختر صاحب مجھے ایک بات بتائیے کہ یہ پہلے ان معاشی چیلنجز سے باہر آئیں گے تو پھر کچھ اور بات کی جا سکے گی نا. ابھی تو صرف قراردادیں پیش کی گئی ہیں. بالکل بالکل. دیکھیں آپ نے صحیح فرمایا. وائس آف امریکہ نے ایک سروے کرایا تھا کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے، کہ اس کے اندر نوجوانوں سے پوچھا گیا کہ 18 سال سے لے کے 32 سال تک نوجوانوں سے کہ آپ کیا سمجھتے کیا چیز ہونی چاہیے. بات یہ بے روزگاری کا مسئلہ ہے. سب سے ہائی لائٹ جو اس وقت معاشی مسائل ہے. حالانکہ تعلیم اور صحت بھی بہت امپورٹنٹ ہے، مگر معیشت ابھی بیٹھ گئی ہے، بے روزگاری ہے. کہاں سے کمائے؟ اتنی دہاڑی، یعنی کہ ایک دن میں جو ہے اتنے اخراجات بہت زیادہ ہے. ایک گھر کے ایک چھوٹا سا کنبہ ہوتا ہے، اس کا اتنے زیادہ اخراجات ہے، بے روزگاری بہت زیادہ ہے. تو بالکل یہ اس چیز کی ڈیمانڈ ہے کہ جناب ہمیں ہنر مند بنایا جائے، ہمیں سکھایا جائے تاکہ ہم خود ایسا کمائیں، ہمیں بھیک نہ دی جائے. یہ ہمارے نوجوانوں کا ہے. نوجوانوں کو ایسے آئی ٹی اسکل سکھانے چاہیے. ہماری تو گزارش ہے، میں نے ایک پرپوزل میئر کراچی کو کے سامنے رکھا ہے کہ ہمیں آئی ٹی پارکس بنانے چاہیے، اور وہ انشاءاللہ تعالی اس پہ بھی میئر صاحب سے نیکسٹ میٹنگ آئی ٹی پر گورنر سندھ بہت کام کر رہے ہیں. آئی ٹی ایجوکیشن پہ ماشاءاللہ کام کر رہے ہیں. ہمیں تو ایمرجنسی نافذ کرنی ہے، بہت زیادہ فاسٹ ٹریک کام کرنا ہے. ہم بہت 20 سال پیچھے ہیں دنیا سے، ہمیں آگے بڑھنا ہے. اچھی بات ہے کہ ہمیں سمجھ میں آ گیا. جی دیر آیا مگر درست آیا. مگر آپ اس کی اسپیڈ اگر سلو ہوگی تو بات وہیں کی وہیں رہ جائے گی. وہ 20 سال کا جو ڈیفرنس ہے وہ لیٹ چلنے والا وہ ویسا کا ویسا رہے گا. ہمیں بہت کوئک اور جلد کرنا ہے، تاکہ جو ہے میں پڑوسی ملک کی بتا رہا تھا کہ ان کی ایکسپورٹ آئی ٹی کی اتنی زیادہ ہے کہ ہماری بجٹ بھی جو ہے نا اس کو جو ہے ٹکر دیتی ہے. ٹھیک ہے، تو خدارا ہمیں موقع دیجئے کہ ہم قابل بچے بنائیں، قابل نوجوان بنائیں، تاکہ وہ ہمارے ذریعے مبادلہ کمائیں. یہاں تو نمبروں کی دوڑ لگی ہوئی ہے اختر صاحب. سلیم صاحب معیشت کہہ رہے ہیں اختر صاحب کہ بہت برا حال ہے معیشت کا، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں اسٹاک مارکیٹ کا 100 انڈیکس جو ہے وہ 72,000 تک پہنچ گیا ہے، اور بزنس مین جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے پاس کرنے کو کچھ ہے نہیں. تو معیشت یہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ کہ کیا کمبینیشن اتنا ڈسٹرب کیوں ہے؟
देखिए अब ये जो स्टॉक के अंदर में जो ये जिस तरीके से ऊपर ले जाते हैं पॉइंट्स को, जिस तरीके से नीचे ले जाते हैं, वो एक अलग तफसीली एक है। और अच्छा, उसके लिए अलग से एक प्रोग्राम करना पड़ेगा। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, और उसके लिए माहिर स्टॉक एक्सचेंज वालों को भी साथ में बिठाना पड़ेगा जिसको सारे चीजें मालूम हो। मेरी जब माहिरीन से बात हुई तो उन्होंने तो ये कह दिया, एक तरफ मईशत, उन्होंने ये कह दिया कि लोग जो है वो अपने कारखाने बंद करके सारा पैसा निकालते हैं और स्टॉक में लगा देते हैं। मैं भी यही कह रहा हूँ, जब कारखाने बंद होंगे तो मईशत तो कारखाने हैं हमारी, जहाँ से हमें रोजगार मिलता है, बेरोजगारी बढ़ जाएगी उससे। अब आप देखें जो बांग्लादेश ने जो टोयोटा कंपनी को फैसिलिटीज दी है, अब वो बांग्लादेश से टोयोटा इंपोर्ट होकर हमारे पास आएगी। बांग्लादेश जरा मुबावजा कमाएगा और हम जरा मुबावजे को मजीद रोएंगे। और इस तरीके के इकदाम जो हैं ये जब तक हुकूमतें करती रहेंगी, जिससे हमारी इकोनॉमी बेहतरी के बजाय तनज़ुली की तरफ जाएगी और कोई पूछने वाला नहीं होगा। आज किसान रो रहे हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट रो रहे हैं, मगर कोई नहीं जो उनसे बात करे और उनकी तकालीफ को दूर करे। कोई ऐसा नहीं नजर आ रहा जो इसके ऊपर काम कर रहा हो कि भाई किसानों को जो है वो इनकी फसल का मुआवजा सही तरीके से मिले, इनको जो गंदम खाद वगैरह जो उनको चाहिए थे वो अच्छे तरीके से अच्छी क्वालिटी की मिले। अब बलूचिस्तान में आप देख लें, बलूचिस्तान में हमारी कितनी जमीन पड़ी हुई है, कोई इस्तेमाल में नहीं आ रही है। वहाँ के लोगों को मईशत में लगाएं, वहाँ के लोगों को ऐसी खेती बाड़ी पे लगाएं जिससे वो इनकम भी कमाए और मुल्क का सहारा भी बने। मगर इनकी मेंटलिटी सिर्फ यही है, पाकिस्तान को किस तरह दबाव में लाया जाए, पाकिस्तान को मजीद किस तरीके से दबाव में डाला जाए। और ये जो तालीम का बड़े अच्छा है ये काम हो तो, मगर इसकी रफ्तार जो हम उम्मीद करते हैं कि अच्छी होनी चाहिए, तेज होनी चाहिए, मगर इन हुक्मरानों से हमें उम्मीद नहीं रखनी चाहिए कि वो अपनी रफ्तार कभी भी तालीमी मैदान में लाएंगे और मुल्क आगे की तरफ। ये भाई साहब ने कहा कि हमारे बजट के बराबर है, बजट के बराबर नहीं है सर, वो हमारे बजट से कई गुना ज्यादा, $100 अरब से ज्यादा आईटी की एक्सपोर्ट है इनकी, और हमारे ऊपर कर्जा $130 अरब का है। यानी हम आईटी से न सिर्फ ज़र कमा सकते हैं बल्कि हम अपने कर्जाजात भी उतार सकते हैं और मुल्क को कौम को खुशहाली की तरफ ले जा सकते हैं, सिर्फ एक शोबे से। इसके अलावा इन्होंने, मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा था, अवाम को मुख्तलिफ मसाइल में जो उलझा के रखा हुआ है, उन्होंने एक बनाया हुआ एक सर्कल बनाया हुआ है कि भाई साल के अंदर इतने पढ़े लिखे लोग यहाँ से निकलेंगे, इतने ज़हीन लोग निकलेंगे, उनके लिए बाहर एक्सेस दे दो, इनको यहाँ से बाहर निकाल दो, बाकियों को मजीद दबाने की तैयारी करो ताकि ये कौम उलझी रहे। और पीछे से जो हमारी मादनियात गायब हो रही है सूबा बलूचिस्तान से, सूबा खैबर पख्तूनख्वा से, गिलगित बल्तिस्तान से, ताकि कौम की तवज्जो इस पे न रहे। यानी हमारे जहानत के खजाने भी बर्बाद किए जा रहे हैं, हमारी जहानत के खजाने के साथ साथ हमारी मादनियात के खजाने भी बर्बाद हो रहे हैं। तो आप बताएं, जब बर्बादी करने वाले हमारे पर मुसलत होंगे और फार्म 47 की पैदावार, इस तरीके की पैदावार हम पर मुसलत होगी जिसका मकसद ये है कि पाकिस्तान नीचे की तरफ जाए, तो पाकिस्तान ऊपर कैसे जाएगा। अच्छा। और आप बताएं, सड़कें बनाने के लिए इनका जब इलेक्शन की मुहिम चल रही थी तो इन्होंने बड़े बड़े दावे किए थे, हम 300 यूनिट बिजली ये कर देंगे, हम ये महंगाई कम कर देंगे, हम फला चीज कम कर देंगे। अब जब हुकूमत में आए तो अब इनके दावे चेंज हो गए। अब वो कह रहे हैं हम इधर सड़कें बनानी है, अब उधर सड़कें बनानी है, इधर करना है, इधर अवाम दबती जा रही है। अवाम की सहूलत के लिए कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे अवाम में बेहतरी है, अवाम की मईशत बेहतर हो, अवाम खुशहाली की तरफ आए। इनको क्योंकि सड़कों से इनको इनकम मिलनी है, सड़कों से इनको प्रॉफिट मिलने, इस वजह से वो उनको सड़कों में लगे होंगे। हमारा बल्दियात का निजाम सड़कों पर, हमारा MPA सड़कों पर, हमारा MNA सड़कों पर, हमारा सेनेटर सड़कों पर, तो भाई इनकी जरूरत क्या है इन सब की, अगर इनको सड़कें ही बनानी है तो। इतने सारे इदारे, इतने सारे लोग क्यों बिठाए हुए कौम ने, खाने के लिए कौम को। दुनिया बड़ी जिद्दत की तरफ जा रही है। कतर में ब्लू कलर की सड़कों को बनाया जा रहा है और ब्लू कलर की सड़कों से अच्छी बात यह होगी कि वो जो हिद्दत होगी वो कम हो जाएगी और उससे इलेक्ट्रिसिटी भी पैदा करने की कोशिश की जा रही है। इस तरह की सड़कें बनाई जा रही, लेकिन हमारे पास जो सड़कें हैं हम उन्हें जब भी देखो, जब एक नया दिन गुजरता है, कहीं ना कहीं वो पूरी सड़क को खोद दिया जाता है, कोई लाइन डल रही होती है या कोई वहाँ पे प्रोजेक्ट बन रहा होता है, और फिर उसके बाद ये होता है कि वहाँ की आवाम जो है वो फिर वहाँ पे ट्रैफिक जैम हो जाता है और फंस जाते हैं। तो हम जो है वो कंटिन्यूसली मुश्किलात का शिकार हैं। नईमुद्दीन साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, MQM से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम नईमुद्दीन साहब। वालेकुम सलाम, शुमाइला कैसी हैं आप? ठीक हैं, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में शामिल करने का। और
अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ. आप गुफ्तगू सुन रहे हैं और यकीनन मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, आज जो MKM ने सिंध असेंबली में 2 करारदादें पेश की हैं कि तालीमी निसाब जो है उसको बेहतर कर देना चाहिए और जिद्दत की तरफ लाना चाहिए. आपके जो गवर्नर सिंध हैं हमारे कामरान तसूरी साहब, उन्होंने बड़ा IT पे काम किया हुआ है. तो ये सारी चीज़ें तो बहुत अच्छी बात है कि जल्दी समझ आ गया, लेकिन इस पर अमल कब तक होने जा रहा है, कुछ इस बारे में भी फरमाइएगा. देखिए शुमाइला, गवर्नर साहब ने तो जो इक़दाम उठाया है वो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इक़दाम है. इससे पहले और भी मज़ीद गवर्नर रहे, लेकिन जो कामरान तसूरी साहब ने काम किया है वो हमेशा मैं समझता हूँ सुनहरी अल्फाजों से लिखा जाएगा. उन्होंने वो गरीब बच्चे जिनको कुछ नहीं पता था कि कंप्यूटर क्या होता है, IT क्या होता है, उन्होंने 50,000 बच्चों को अपने इस गवर्नर हाउस के अंदर एक यूनिवर्सिटी का मुकाम देके उनको ट्रेनिंग दी बाकायदा, और उनको इस काबिल बना रहे हैं कि वही बच्चे दूसरे मुल्क में बैठ के 8 से 10-15 हज़ार डॉलर जो कमा सकते हैं, वही बच्चे आज पाकिस्तान में बैठ के 10-15 हज़ार डॉलर कमाएं ताकि रेमिटेंस आए और मुल्क तरक्की की तरफ जाए और ये बच्चे इसी मुल्क में काम करें. इस तरीके की जो चीजें हैं वो MKM जो है वो शुरू से सोच रही थी और आज गवर्नर साहब ने कर दिखाया. उसके साथ साथ जितनी भी चीजें आपको शायद समझ आ रही होंगी कि हम चाहे वो कौमी असम्बली हो या सूबाई असम्बली हो, सूबाई असम्बली के अंदर हमारी करारदाद को ये अभी तक अहमियत नहीं दे रहे. और मैं समझता हूँ कि जो पीपल्स पार्टी है उसको ये सोचना चाहिए कि जो इस शहर के बानी हैं, जो इस शहर को चलाने वाले लोग हैं, वो सिर्फ MKM के लोग हैं. MKM से ही मैं समझता हूँ कराची चलता है. बाकी और लोगों को हमने आजमा के देख लिया. बहुत सारे लोग आए, लोगों ने 3.5 साल गवर्नमेंट भी चलाई, लेकिन कुछ नहीं कर सके, झूठे दावे कर सके. पाकिस्तान में कराची, पूरे पाकिस्तान में झूठे दावे किए. कराची में उन्होंने एक दफा भी कोशिश नहीं की कि एक रात आके कयाम कर लिया और कराची के अंदर कोई बड़ा पैकेज हो, कोई बड़े काम का ऐलान कर दें. तो मैं समझता हूँ कि फिर उसके बाद बात करते हैं लोग फॉर्म 47 की, यानी 47 की वजह से इस तरीके से हालात हुए, 47 की वजह से लोग आ गए. तो जो 47 की बात करे जा रहे हैं फॉर्म, उनको क्यों वो इलेक्शन कमीशन के ऑफिस क्यों नहीं जाते, वो क्यों ट्रिब्यूनल नहीं जाते, वो ट्रिब्यूनल में जाएं, चैलेंज करें. अभी तक तो कोई एक सीट वो नहीं ले सके. तो इस तरीके से मैं समझता हूँ सलीम सरकानी साहब अभी बात कर रहे थे तहरीक इंसाफ से, उन्हें सारी चीजों को समझना चाहिए, हालात को समझना चाहिए. और वो अभी भी जिस फेडरल गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं तो उनको वहां से अभी भी अगर वो समझते हैं कि काम कर सकते हैं तो करें, वरना इस्तीफा देते हैं वो लोग. क्यों इस्तीफा नहीं देते? नईमुद्दीन साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये कहते हैं कि मुल्क की तरक्की के लिए नापसंदीदा या सख्त फैसले करने पड़ेंगे. कौन से फैसले करने पड़ेंगे, कुछ अंदाजा है, कुछ इस बारे में बात हुई हो? देखिए, वज़ीर आज़म साहब तो जाहिर बात है मुल्क की तरक्की को कोशा करने के लिए उनको बनाया गया है और उनके ऊपर कुछ मुल्कों का हाथ है जो समझते हैं कि पाकिस्तान को सपोर्ट होगी. और IMF की जो तरजीहात हैं, IMF की वजह से हमें बहुत सारी चीजों के ऊपर जाहिर बात है मुल्क को चलाने के लिए बिजली भी महंगी होगी, गैस. नईमुद्दीन साहब, आपने कहा कि कुछ मुल्कों का हाथ है, मतलब वो अवाम का मैंडेट लेके नहीं आए? नहीं, देखें, हमें मुल्क का हाथ से मुराद, आप क्या इसको दूसरी तरफ ले गई, हमें सपोर्ट है. हमें सऊदी अरब की सपोर्ट है, हमें UAE की सपोर्ट है, हमें ईरान की सपोर्ट है, हमें चाइना की सपोर्ट है. ये वो दोस्त ममालिक हैं जो हमारे साथ खड़े हुए निशाना बशाना. तो इसलिए आप इस बात को इस तरीके से लें तो मैं समझता हूं कि इससे हमारा मुल्क तरक्की करेगा. हमारे मुल्क के IT के एक्सपोर्ट के लड़के दुबई जाएंगे, दूसरे काम होंगे. अब तो ईरानी सदर ने जो दौरा किया है वो भी बड़ा अहम है और बड़े मुआहदे, 7 मुआहदे उन्होंने भी याददाश्तों पे दस्तखत कर दिए हैं और बड़े सारे काम हुए हैं. लेकिन गैस पाइपलाइन पे कोई बातचीत नहीं हुई, इसकी भी कोई खास वजह थी? देखें, गैस पाइपलाइन का जो ईरान और पाकिस्तान का एक प्रोजेक्ट है वो अभी ज़ेरे तकमील है और इंशाल्लाह वो जब अपनी कंप्लीशन पे आएगा तो वो भी क्लियर हो जाएगा. उसके लिए ईरान की सरहदों तक तो मुकम्मल है वो. देखिए, मैं समझता हूँ अपना इस मुआहदे के ऊपर जो काम कर रहे हैं, जरदारी साहब हमारे काम कर रहे हैं, प्रेसिडेंट हैं, और वो जब इसकी कंप्लीशन होगी तो इंशाल्लाह इसके नताइज भी अच्छे आएंगे कराची और ईरान और पाकिस्तान के दरमियान.
ٹھیک ہے نعیم الدین صاحب، گفتگو کا سلسلہ آپ سے بھی جاری رہے گا. ناظرین وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور بات کریں گے اختر آرائیں صاحب سے. اختر آرائیں صاحب چیف جسٹس کراچی میں موجود ہیں. سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں بڑی اہم سماعتیں ہوئی ہیں اور اسی حوالے سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ کہا ہے کہ عوام کو کچھ نہیں مل رہا. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ انہیں اس چیز کا احساس ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام جو تنخواہیں ہیں، تمام جو پیسہ ہے وہ سرکاری تنخواہوں میں چلا جا رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کے ریلیف کے لیے کچھ اگر احکامات اور صادر ہو جائیں یا کچھ اقدامات کرنے کا کہا جائے تو شاید حکومت کو بھی کچھ ہوش آ جائے؟ بالکل بات تو درست ہے. چیف جسٹس صاحب نے جو ابھی درست فرمایا، بیسکلی وہ ریمارکس تھے اس کیس کے دوران. بیسکلی حیدرآباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا کیس تھا، جو ان کے کانٹریکٹ کے امپلائیز تھے ان کی بحالی کے لیے جن کو ڈسکنٹینیو کیا گیا ہے. تو اسی کیس کے دوران ہی ایک کمنٹس تھے کہ ظاہر ہے کہ اگر اس طرح سے غیر ضروری جو امپلائیز ہیں کانٹریکٹ کے ہوں یا ڈاک کے ہوں یا ان لوگوں کو سیلریز دیتے رہیں تو پھر عوام کو کیا ملے گا، اور عوامی ترقی جو ان کی بنیادی فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ کہاں سے. بالکل درست فرمایا اور صحیح ہے. وہی ایک اسٹیٹمنٹ جو ہے پورے پاکستان کے تمام اداروں پہ فٹ ہوتی ہے کہ جہاں پر آپ نے دیکھا کہ لاسٹ ٹائم آپ نے دیکھا کہ ایف بی آر میں بھی کتنی زیادہ مور دین 50% ایکسٹرا سیٹس ہیں. آپ ریلوے دیکھ لیں، اسٹیل مل دیکھ لیں، ایکس دیکھ لیں، وائی دیکھ لیں. اس تمام اداروں میں جو ہے نا اتنے زیادہ جابس پہ ہیں لوگ اور وہ اتنا ظاہر ہے کہ سیلریز دینی پڑتی ہے. آگے آنے والا وقت ویسے بھی یہی لگ رہا ہے کہ اب ریڈیوس ہوگی اور گولڈن ہینڈ شیک بھی دیا جائے گا. ظاہر ہے کیسے یہ ممکن ہوگا. جہاں تک ملک کی ترقی کی بات ہے، تھوڑی دیر پہلے آپ وہ بلو روڈز کی بات کر رہی تھی. جی قطر میں میں بڑا قطر میں میں بڑا سن کے وہ حیران بھی ہو رہا تھا، خوش بھی ہو رہا تھا. وہ بات تو آپ کی درست تھی، مگر میں یہ کہتا ہوں یہاں بلیک کالے روڈ بنا دیں. میں یہی بات کہہ رہی تھی. جی میں یہی بات کہہ رہی تھی کہ یہاں روڈ بھی نظر نہیں آ رہی. جی میں تو یہ گزارش کر رہا ہوں. بات یہ ہے کہ پاکستان میں موٹر ویز تو بہت بنائے اور موٹر ویز اور اس طرح کی روڈ کی سیاست جو ہمارے بھائی فرما رہے تھے بالکل درست فرما رہے تھے کہ پولیٹیکل ایجنڈا ہوتا ہے اور وہ بات کرتے ہیں، پہلے بنا لیتے ہیں، پھر بلڈ کرانے کے بعد پھر اسی کو جو ہے نا بیچ بھی دیتے ہیں. اب میری تو یہ گزارش تھی کہ وزیر اعظم صاحب یہاں تشریف لائے تھے تو ہمیں تو یہ چاہیے تھا کہ ان کو ریکویسٹ کرتے کہ بھائی موٹر ویز کا جال بچھا دیا، سندھ کا موٹر وے التوا میں کیوں ہے. اب آپ آ گئے ہیں موٹر وے ایکسپرٹ، آپ نے بہت زیادہ کریڈٹ لیا ہے ہمیشہ ہر حکومت کے اس کے لیے روڈوں سے اور خاص طور پر موٹر وے سے. تو ابھی سندھ کا موٹر وے بنا کے دکھائیں ہمارے پرائم منسٹر صاحب، اس کو اسپیڈ اپ کرائیں، عوام کو ذرا کم از کم فاسٹ ٹریک ٹریولنگ تو مل جائے، چاہے وہ کالا روڈ ہو مگر لانگ لائف ہو. وزیر اعظم صاحب نے کہہ دیا سے کام کیے جاتے ہیں. وزیر اعظم صاحب نے کہہ دیا ہے کہ ہم سب مل کے کام کریں گے. یہ مل کے کام کریں گے. دیکھیں ایک تو ہوتا ہے ربن کٹنا اور بیان دینا، بیان سے کچھ نہیں ہوتا. ابھی تو ہمیں عمل چاہیے، ہمیں کام چاہیے. اور جو سیاسی پارٹی کام کرے گی عوام اسی کو جو ہے نا، عوام نے بہت زیادہ وعدے سن لیے. انہوں نے دیکھ لیا کہ الیکشن سے پہلے تو جناب 300 یونٹ فری بھی کیے جا رہے تھے بجلی کے، اور جناب گیس بھی اور یہ بھی اور وہ بھی، پتہ نہیں کیا کیا بڑے بڑے وعدے کیے گئے تھے. مگر بات یہ ہے کہ بعد میں پھر یہ کہہ دیا کہ کچھ ایسے فیصلے بھی ہوں گے جو بہت برداشت کرنے پڑیں گے. جی سلیم صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے. سارا ریورس کر دیا. جی سلیم صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں. جی سلیم صاحب. اور صرف عوام کو برداشت کرنے پڑیں گے. قاضی صاحب نے یہ بات تو کی کہ جو ہے نا عوام کو حکومت کے بعد تنخواہیں دینے کے لیے پیسے، مگر انہوں نے یہ بات نہیں کی کہ 18.3 ارب ڈالر کی جو مراحتیں لے رہے ہیں یہ سب مل کے، وہ مراحتیں کم از کم 2 سال کے لیے روک دی جائیں تو بھی پاکستانی قوم کے اوپر سے بوجھ ڈالنے کا جو مسلسل سلسلہ ہے وہ رک سکتا ہے اور پاکستانی قوم اس پوزیشن میں آ سکتی ہے کہ وہ اپنے قرضے میں بھی کمی لا سکے. تو عارضی طور پہ کم از کم ان کو یہ اقدام تو فوری طور پر اٹھانا چاہیے جس کے لیے بات کرنی چاہیے. اچھا آپ کے خیال میں مراعات یافتہ طبقے کے حوالے سے بھی کوئی حکم آنا چاہیے؟ 100% آنا چاہیے سپریم کورٹ کی جانب. میرا پوائنٹ آف ویو بڑا وہ بیچ میں رہ گیا. بالکل بھائی نے بہت زبردست بات کی ہے. اسی طرح سے میں تو کہتا ہوں یہ جو 2 سیاستدان ہیں نا، صرف 2 سیاستدان اپنا 50% بھی لگا دیں تو ہمارا پورا کا پورا جو ہے نا قرض اتر جائے گا. بات یہ ہے کہ عوام تو بیچاری کو کیوں برداشت کرنا پڑے. وہ سنا ہے کہ یہاں پر ایسے ایسے عمرہ موجود ہیں ماشاءاللہ جن کا تعلق بھی پولیٹکس سے ہے. وہ ایک شخص بھی جو ہے نا پورا کا پورا قرضہ اتار سکتا ہے. اختر صاحب کون سے 2 سیاستدانوں کی بات کر رہے ہیں آپ؟
जी बहुत से अभी हैं, अब मैं क्या नहीं नहीं, किसका दो नाम का लूं, अब दो का आपने बोला इस ना, वक्त दो। जो देखिए, मैं दो सियासतदानों की बात कर रहा हूँ, वो समझदार समझ जाते हैं। मैं यकीन कहता हूँ कि मैं हमारे बता दूं मुल्क ना में आपको। माशाल्लाह जो है ना इतने रईस मौजूद हैं कि अगर वो चाहे पाकिस्तान का कर्जा उतारना उतार देंगे, मगर क्योंकि जो तकलीफें बर्दाश्त करनी है, भाई ने दुरुस्त फरमाया, वो आवाम को करनी है। कौम का दर्द भी ठीक है होना ना? तो वो जरूरी है ना। बयान तो ऐसा होता है कि मैं अपने कपड़े बेच के भी ये काम कर दूंगा, यहाँ आवाम के कपड़े बेच दिए गए। बात यह है कि खुदारा जो भी है बयान दीजिए, बहुत अच्छी बात है, हम आप पे ट्रस्ट करते हैं। अब आप आ गए हैं, या आपकी जो भी PDM2 की गवर्नमेंट है, हमें डिलीवर कीजिए, अवाम के मसाइल हल कीजिए। बस सिर्फ जो वादे कर दिए उसके बाद भूल गए, ये बात नहीं है। खुदारा हमारा, अब देखिए ना, हम ट्रेडिंग, ना हम एग्रीकल्चर कंट्री बचे हैं, ना हम एक्सपोर्ट मैन्युफैक्चरिंग कंट्री भी नहीं बचे, हम सही। एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो खत्म हो चुका है। नईमुद्दीन साहब से भी बात कर लेते ब्यूरो बना दिया। हैं। नईमुद्दीन साहब, अख्तर साहब ये कह रहे हैं कि हमें सिर्फ बयानात से बाहर आना चाहिए, अमल करके कुछ करना चाहिए, जिनके हम दावे करते हैं वो अपने वादे पूरे करने चाहिए। दुरुस्त कहा अख्तर साहब ने। नईमुद्दीन साहब, यहाँ तो हम ये देख रहे हैं कि जो बयानात हैं वो इस किस्म के हैं, ऐसे धमकियां में बयानात सामने आ रहे हैं। फैसल वावडा साहब कहते हैं हमारी पगड़ी उछलेगी तो हम पगड़ियों का फुटबॉल बना देंगे। मतलब ये कैसा बयान है ये? असेंबली में इस तरह की बातें हो रही हैं। देखिए शुमाइला, फैसल वाडा साहब की तो आपको हिस्ट्री माशाल्लाह पता ही है, वो कहाँ से बिलोंग करते हैं और माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त आदमी हैं। अभी भी एमक्यू ने उनकी गैर मशरूत हिमायत करके उनको सेनेटर बनाया है। देखिए तो, अभी तो आपके साथ है ना, अभी तो आप मतलब देखें ना, आपके साथ ही ये कैसी बात कर रहे हैं? नहीं, मैं जब भी आपको बता रहा हूँ कि वो माशाल्लाह कैसी शख्सियत है, आपको पता है। उनको उनकी गैर मशरूत हिमायत करके उनको सेनेटर बनाया है, और अगर वो कोई इस पैराए में बात कर रहे हैं तो उसके अंदर कोई ना कोई हकीकत होगी, और वो बेहतर समझते होंगे जो उन्होंने स्टेटमेंट दिए। तो मैं उनकी स्टेटमेंट को जो है कोई कमेंट्स नहीं कर सकता उसके ऊपर। अच्छा ठीक है, आप ठीक कहा आपने। अब मुझे इस बारे में थोड़ा फरमा दीजिए, सोशल मीडिया पर आजकल बहुत ज़्यादा, आज ख़ास तौर पे वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने जो पुलिस की यूनिफॉर्म पहन लिया है तो उसको बड़ा हदफ तनकीद बनाया जा रहा है। कह रहे हैं कि कानून की खिलाफ वर्जी है, बल्कि इस पर एक दरख्वास्त भी दायर कर दी गई। मैं समझता हूँ वो उनको पहनना चाहिए, बड़ी खूबसूरत लग रही थी वो ये सूट पहन के और सूट लगाते हुए, तो बल्कि लग रहा था कि वो शायद वाकई कोई जर्नैल है। और नईमुद्दीन साहब, मैं वर्दी की बात कर रही हूँ, यूनिफॉर्म की बात कर रही हूँ, ये किसी ब्रांड्स के कपड़े तो नहीं है आई थिंक। नहीं, देखें वैसे भी ये भी एक ब्रांड ही, अगर आप समझती हैं, आपने देखा ना फौजी कॉन्ट्रैक्ट आता है, फौजी फर्टिलाइजर आता है, इसी के तरीके से फौजी मरियम साहिबा भी आती है हमारी माशाल्लाह। अच्छा, अच्छी बात है। ठीक है, बड़ा सख्त बयान आया उमर अयूब साहब का। देखिए उमर अयूब साहब तो इससे भी सख्त बयान दे सकते हैं क्योंकि वो पोजीशन है, ठीक है ना। और अगर उन्होंने पहन भी ली वर्दी तो, या अगर ये यूनिफॉर्म पहन भी लिया तो इसमें क्या फर्क पड़ता है? कोई भी पहन सकता है, आप एडवर्टाइजमेंट के लिए भी पहन सकते हैं आप, और आप तो एक ऐसी शख्सियत है, अगर आपने पहना है तो बुरी बात नहीं, अच्छा लग रहा था। अच्छा चलें, ठीक है। तो खुद मरियम नवाज साहिबा को सलूट करूंगा, उन्होंने पहना है, माशाल्लाह बहुत अच्छा किया। अच्छा चलें, बहुत शुक्रिया नईमुद्दीन साहब, क्योंकि आपके पास वक्त की थोड़ी कमी है, वरना बहुत सारे सवाल थे, बहुत सारी बातें थी जो आपसे करनी थी। बहरहाल बहुत शुक्रिया, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सलीम सचवानी साहब, आपसे मैं जानना चाहूँगी कि आपका क्या ख्याल है इस बारे में, जो इस तरह के बयानात होते हैं या कोई ऐसा जेस्चर सामने आता है, ये आवाम के लिए कुछ झटका नहीं होता? देखें ना, आप असल मसला ये नहीं कि उन्होंने वर्दी पहनी या नहीं पहनी, असल मसला ये है कि क्या उन्होंने कानून की खिलाफ वर्जी की या नहीं की। ठीक है, अगर उन्होंने वर्दी पहन के कानून की खिलाफ वर्जी की है तो उनके साथ वही सुलूक होना चाहिए जो एक आम मुजरिम के साथ होता है। अगर हम समझते हैं कि हम मुसलमान हैं और हमारे पास इंसाफ नाम की कोई चीज़ है जो कि बज़ाहिर हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है, तो इस तरह के जब वाक़यात होंगे, जब बादशाह सलामत हमारे पर मुसलत होंगे, तो महारानी साहबा हैं वो जो मर्जी में आए करें। आज उन्होंने पुलिस की वर्दी पहनी है, कल फौजी वर्दी पहन के घूम रही होंगी, उनको आज़ादी है, कानून को धज्जियां उड़ाना इनका पुराना शेवा है, ये कोई नई बात तो है नहीं। अभी आप देख रहे हैं इनकी शाखर्चियाँ जिस तरीके से चल रही हैं, 250 लोग उम्रा करने जा रहे हैं और कौम के लिए पैसे नहीं है और कौम के ऊपर दबाव डालना है। और आपको इंटरेस्टिंग न्यूज़ मैं आपको बताऊँ, जी जी जरूर। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अनाउंस किया कि मैं अपने स्टाफ को 4 महीने की तनख्वाह दूंगा। जब चेक किया गया तो उनके फंड में पैसे नहीं थे 4 महीने की तनख्वाह देने के, तो क्योंकि बादशाह सलामत है, अनाउंस कर दिया उन्होंने,
تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں آئندہ آنے والے سال میں قوم کی بچت کر کے قوم کو بہتر کر کے آپ کو دوں گا، 4 کی جگہ 8 مہینے دوں گا. انہوں نے یہ کام نہیں کیا ہے، بلکہ انہوں نے کیا کیا، کمرشل بینکوں سے 23% سود لیا، 23% سود پہ پیسے لے کے انہوں نے وہ بونس کی ادائیگی کی ہے. اچھا، اب آپ بتائیں اس طرح کی شاخ خرچہ کرنے والے پرائم منسٹر سے جو عمرے کے اندر میں اور دیگر امور میں اس طریقے سے پیسے قوم کے لٹائیں گے اور بیرون ممالک کے پراپرٹیاں بنائیں گے، تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ انہیں کتنی بھی مشکل ہو وہ کمیٹڈ ہے، انہوں نے کمٹ کر لیا کہ میں دوں گا تو انہوں نے دے دیا. کمیٹڈ ہے کہ پاکستانی قوم کو ڈاؤن فال کی طرف لے جانا ہے، ان کو اپ فال پہ نہیں لے جانا. نہ ہماری انڈسٹری ان کے دور میں کبھی گرو کرے گی، نہ ہمارے زراعت ان کے دور میں کبھی گرو کرے گی، نہ ہمیں ڈیم بنتے ہوئے نظر آئیں گے ان کے دور میں کہ یہ کام ہوئے. آپ کو کوئی ایسا کام نہیں ملے گا جس سے اندر قوم کی اکنامی بہتر ہو، کیونکہ مینٹلٹی صرف اور صرف قوم کو لوٹنا ہے اور قوم کو اپنے بیرونی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے، اپنے بیرونی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے، جہاں ان کی دولت پڑی ہوئی ہے ان کو خوش کرنے کے لیے جو ہے قوم کو بربادی کی طرف لے جانا ہے. سلیم صاحب، آج سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں چیف جسٹس صاحب نے بڑے احکامات جاری کیے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ تجاوزات جو ہیں وہ صرف یہ نہیں ہے، یہ پتھارے دار اور ان سب کی تجاوزات وہ بھی ہیں. خاص طور پر انہوں نے نام لیا رینجرز ہیڈ کوارٹر کے جو آگے پوری سڑک گھری ہوئی ہے اس کو بھی وہاں سے ہٹایا جائے، اور بھی جہاں جہاں پروٹوکولز دیے جا رہے ہیں. تو یہ بڑے اچھے اقدام ہیں ان کے. یہ کام اچھا ہے، نہیں ہونا چاہیے، مگر جو ہے وہ آپ دیکھیں نا، ان کے انصاف کا نظام جو تنزلی کی طرف چلا گیا ہے اس کے اوپر کون آواز اٹھائے گا؟ ان کا کام جو ہے تجاوزات کے اوپر تو بعد میں بات کریں، پہلے اپنے انصاف کے نظام کو تو قائم کریں، تجاوزات کی بات کریں، اس کے علاوہ اور بھی بات کریں. ان کے یہاں پہ آپ دیکھ لیں، پاکستان کی تاریخ میں ایک واحد سیاسی جماعت ہے جس کا انتخابی نشان انہوں نے چھینا. پاکستان کی تاریخ میں واحد سیاسی جماعت ہے جن کا ان کے دور کے اندر حسان نیازی ان کے بانجے خان صاحب کے وہ پولیس کسٹڈی سے لاپتہ ہے اور معلوم نہیں آج کہاں پر ہے. یہ اس طرح کے کیا واقعات ان کی موجودگی میں ہوئے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ میرے دور میں ایسے کوئی واقعات نہیں. 6 ججوں کے جو واقعات ہوا ہے وہ میرے دور سے پہلے کا ہے. 6 ججوں کے واقعات میں واضح طور پہ انہوں نے اپنے خط میں لکھا ہوا ہے کہ جو ہے وہ ان کے اوپر جو ہے وہ خان صاحب کے کیسوں کے لیے، سیاسی کیسوں کے لیے دباؤ تھا. سیاسی کیس کیا ہیں؟ سیاسی کیس یہ خان صاحب کے سیاسی کیس ہے. باقی تو سارے سیاسی جماعتوں کو ریلیف دیا گیا. ان کو ریلیف دیا گیا اور خان صاحب کے ساتھ ناانصافی کی گئی ہے. خان صاحب کو ہمیں پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے، اور انصاف جو ہے نا یہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بھائی بات کر رہے تھے فارم 47 کی سماعتیں سب جگہ پہ چل رہی ہیں اور کہیں پہ سنوائی نہیں ہو رہی ہے. سمپل سا طریقہ ہے اس کا، آپ فارم 45 دیکھیں، کیلکولیشن کریں، جو ڈفرنس ہے اس کو دور کر دیں. مگر تاریخ پہ 3-4 سال یہ نکالیں گے یہ ان کیسوں میں، ان کی جو مینٹلٹی نظر آ رہی ہے 3-4 سال، پھر کہیں گے اب تو ٹائم تھوڑا رہ گیا، نیا الیکشن کرو. ان کی مینٹلٹی یہ نظر آ رہی ہے. اس سے پہلے جب آپ پروگرام میں آئے تھے، آپ لوگوں سے بات ہو رہی تھی، تب آپ لوگ کہتے تھے کہ یہ 3-4 مہینے یہ حکومت چلے گی، زیادہ سے زیادہ 6 مہینے چلے گی. اب آپ کہہ رہے ہیں 4 سال نکال لیں گے. دیکھیں میں آپ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. انصاف اگر ہو تو یہ 3 دن نہیں چل سکتی. اچھا، انصاف ہو تو یہ 3 دن نہیں سکتے. بلائیں چیف جسٹس پاکستان، نہیں تو الیکشن کمیشن بلائے تمام فارم 47 کو، اور 1 دن کے اندر فیصلہ ہو سکتا ہے. 3 دن بھی نہیں، 1 دن میں ہو سکتا ہے. انصاف ڈیپینڈ آف انصاف ہے، اور انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کتنے ایسے فیصلے جو ایم پی ٹی آئی کیے ہیں انہوں نے. ٹھیک ہے، اختر ارائیں صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. اختر ارائیں صاحب، ابھی ایرانی صدر نے دورہ کیا پاکستان کا اور ان کا بڑا ویلکم کیا گیا. لاہور گئے، کراچی آئے اور بہت زبردست دورہ رہا ان کا. اب امریکہ 3 مرتبہ یاد دہانی کروا چکا ہے کہ پابندیوں کا اطلاق ہو سکتا ہے، پابندیاں لگ سکتی ہیں. بار بار وہ ایک تھریٹ کی صورت میں آ رہا ہے، پاکستان جواب دے رہا ہے. خارجہ پالیسی کے حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو تھوڑا سا سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، اسٹینڈ تو لینا چاہیے، مگر بات یہ ہے کہ ایک گلوبل سچویشن کو دیکھنا بہت ضروری ہے. اور ایکچولی آپ اب دیکھیں گے عنقریب جو ہے وہ سچویشن کچھ کروٹ بدل رہی ہے.
اب ظاہر ہے کہ یہ آپ کو عنقریب جو ہے ایک آدھے سال کے اندر بہت سی چیزیں نظر آئیں گی، بلکہ ہمارا پولیٹیکل سیٹ اپ جو گلوبل ایک پورا وہ سیٹ اپ ہے جو 2 بلاکس ہیں ڈیفرنٹ، اس کے اندر بھی بہت سی چینجنگز نظر آئیں گی۔ اس وقت حالات بہت جو نازک ہیں اور نازک موڑ اب دنیا کے لیے ہے۔ بات یہ ہے کہ اب اس موضوع پہ تو بات نہ کی جائے تو بہتر ہے۔ بات یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا بھر میں آپ دیکھیں پاورٹی کا بڑا مسئلہ ہے، مہنگائی کا بڑا مسئلہ ہے، چاہے وہ کینیڈا ہو، امریکہ ہو، چاہے کوئی بھی ملک ہو، پاکستان ہو، پاکستان میں بھی حال بہت برا ہے۔ اور اس طرح کے جو ملک ہیں، جو پاکستان کی میں تو خاص بات کروں گا کیونکہ ہمیں تو پاکستانی ہوتے ہوئے اپنی عوام کا 24 کروڑ کی آبادی ہے، 24 کروڑ میں سے جو ہے وہ 9.5 کروڑ جو ہے یعنی کہ ہر 40% جو آبادی ہے پاورٹی لائن سے نیچے آ گئی ہے۔ 40% جو لوگ ہیں وہ لکیر غربت کی لکیر سے نیچے آ گئے۔ بالکل آپ نے درست کہا اختر صاحب آپ نے، لیکن کچھ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اب جو پاکستان کا جیسچر ہے، ہو سکتا ہے کہ کسی کو یہ برا لگے، لیکن کچھ ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اب یہ سوچ کے بیٹھا ہے یا یہ ڈیسیژن ہے کہ پابندیاں لگیں گی نا، دیکھیں پابندیاں ایران پہ بھی لگیں، پابندیاں روس پہ بھی لگیں، اور جس کے بعد وہ ایک قوم بن گئے اور پھر وہ ملک جو تھا وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ تو کیا پاکستان کی بھی ایسی ہی کوئی اسٹریٹجی ہوگی؟ کیونکہ کچھ ماہرین یہی کہہ رہے ہیں کہ مے بی پاکستان کا جو تھنک ٹینک ہے وہ یہ اسٹریٹجی فالو کرے۔ جی بالکل پاسبل ہے ابھی، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی ہمیں اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہیے۔ پاکستان کی سلامتی کا، پاکستان کے عوام کا جو ہے اس میں بہت بڑا کردار ہوگا۔ ہمیں قوم بننا ہوگا اور قومیں ایسے نہیں بنتی ہیں، تاریخی رات آتی ہے اور پھر ظاہر ہے کہ اس کے بعد ہی روشنی آتی ہے۔ ہمیں بہت قربانیاں دینی پڑیں گی، ہمیں ایک قوم بننا پڑے گا۔ تکالیف کے بعد جو ہے انشاءاللہ تعالی ہمیں امید نظر آ رہی ہے کہ کچھ نہ کچھ ضرور تبدیلی آنے والی ہے، مگر اس میں ہمیں اپنے ایک دوسرے بھائیوں کا خیال کرنا پڑے گا۔ اور آپ دیکھ لیں نا اس وقت جو میں بات کہہ رہا تھا وہ سب سے بڑی ہے، کیونکہ جب تک عوام کا پیٹ نہیں بھرا ہوگا، ان کے فنڈامنٹل رائٹ نہیں ملیں گے، کچھ بنیادی رائٹ ہیں جیسے کہ آکسیجن ان کے لیے چاہیے، صحت چاہیے، کھانا پینا چاہیے، تعلیم چاہیے، وہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے۔ اس وقت جو حکومت کو کم از کم یہ چیزیں کرنی چاہیے۔ اس وقت ہر چوتھا جو بندہ ہے وہ غربت کی لائن سے نیچے ہے اور وہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلا کے کھڑا ہے۔ اب 5% مراعات یافتہ جو لوگ ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، اور 5% اور ہیں، 10%، 50% مڈل کلاس ویسے ہی وائٹ کالر لوگ پسے ہوئے ہیں، صرف ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں وہ، اور ہینڈ ٹو ماؤتھ کے علاوہ جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، بس کہنے کو مڈل کلاس ہے۔ تو ہمیں اپنی اس فلاح کا بہت خیال کرنا ہے۔ حکمرانوں کو چاہیے اس وقت کہ کم از کم جو ہے خدارہ ان کا خیال کیجئے، عوام کا خیال کیجئے۔ بالکل عوام کا خیال کرنا چاہیے، بالکل آپ نے درست کہا اختر صاحب۔ پاکستان کو کئی قسم کے چیلنجز کا سامنا ہے، اور حالیہ جو چیلنجز درپیش ہیں وہ سرحدوں سے ریلیٹ کر رہے ہیں۔ افغان دہشت گردوں کی پاکستان میں در اندازی کا جو نہ رکنے والا سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور جس کے مزید جو ثبوت ہے وہ بھی منظر عام پر آ گئے۔ افغانستان سے پاکستان میں در اندازی کرنے والے افغان دہشت گرد جو گرفتار کیا گیا ہے اس کے ہوش شبہ انکشافات سامنے آئے ہیں۔ افغان دہشت گردوں کی پاکستان میں در اندازی کے مزید ثبوت ہمارے سامنے آ گئے، منظر عام پر آ گئے۔ 23 اپریل 2024 کو پشین میں سیکورٹی فورسز نے آپریشن کیا تھا اور 3 دہشت گرد ہلاک ہوئے تھے، جبکہ اس میں ایک زخمی حالت میں گرفتار کیا گیا تھا، اور دہشت گرد کا نام حبیب اللہ ہے۔ افغانستان کے علاقے اسپین بولدک کا یہ رہائشی ہے، اور اس نے جو انکشافات کیے ہیں وہ انتہائی خطرناک ہیں، وہ بہت ہوش اڑا دینے والے انکشافات ہیں۔ پاکستان میں دہشت گرد کارروائیوں کا جو ہے اعتراف کر لیا گیا ہے۔ اس دہشت گرد کا یہ کہنا تھا کہ افغانستان بارڈر تک افغان طالبان نے ہمیں مکمل مدد فراہم کی ہے، اور گرفتاری کے بعد یہ احساس ہوا کہ ہمیں ورغلایا گیا تھا اور ہم سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ یہ ایک بہت بڑا اعتراف ہے اور ایک بہت بڑا ثبوت ہے جو کہ منظر عام پر آیا ہے، کیونکہ یہ آپریشن کیا گیا تھا 23 اپریل 2024 کو
پشین میں یہ کیا گیا تھا، سیکورٹی فورسز نے، ہمارے جوانوں نے یہ آپریشن کیا تھا جس میں 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا تھا، جہنم واصل کیا گیا تھا، جبکہ ایک دہشت گرد زخمی حالت میں گرفتار ہوا تھا اور اس کا نام حبیب اللہ بتایا جا رہا تھا۔ جب اس کے ساتھ تفتیش کی گئی، اس سے بات چیت کی گئی، اس کے ساتھ تحقیقات کا سلسلہ بڑھایا گیا، تو ہمیں پتہ چلا کہ افغانستان سے یہ دراندازی ہو رہی ہے، اور اس کا جو بہت بڑا ثبوت تھا وہ دہشت گرد جو تھا وہ سامنے آ گیا، اور اس نے یہ اعتراف بھی کر لیا کہ افغانستان کے بارڈر تک ہمیں افغان طالبان نے ہمیں پوری سپورٹ کی، پوری مدد فراہم کی ہے، اور جس کے بعد اب جب گرفتاری ہوئی ہے تو ہمیں احساس ہوا کہ ہم غلط تھے، ہمیں ورغلایا گیا تھا۔ اختر صاحب، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس اعتراف کو اور اس ساری سچویشن کو؟ جی بالکل، یہ تو ہے، ہمارے بارڈر جو ہے محفوظ نہیں ہے، کیونکہ اس میں ہماری جو بیرونی طاقتیں ہیں، جو دشمن طاقتیں ہیں، جو پاکستان کو کمزور بنانا چاہتی ہیں، ان کے جو ادارے اور ایجنسیز ہیں، ظاہر ہے وہ یہ کام کر رہے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے بلوچستان میں کیا سچویشن رہی ہے، پورے اس طرح بارڈر پہ کیا دیکھا کہ بارڈر کو جو ہے نا اس پہ باؤنڈری وال جو خاکدار تاریں بھی لگائی گئی، وہ بھی ناکامی کا وہ سچویشن بنی۔ تو یہ اوور آل ہمارے ارد گرد یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ ایون یہاں دیکھیں کہ ایران کی سائڈ پہ بھی حالات بعض اوقات بڑے سینسیٹیو ہو جاتے ہیں، تو یہ فیکٹر ہے کہ ہماری جو طاقتیں ہیں جو ہمیں اسٹیبلش ہونے نہیں دیتی، ہمارے یعنی کہ وہ دخل اندازی کر رہی ہیں اور کرتی رہیں گی۔ تو اس وقت ہمیں مختلف جو ہے نا میدانوں میں جو ہے نا دشمنوں کا سامنا کرنا ہے، ہمیں اس کے لیے تیار رہنا ہے، ہمیں یونائٹڈ ہونا ہے، ہمیں اپنے افواج پاکستان پہ فخر ہے، ہمیں ان کو مضبوط کرنا ہے۔ اگر ہم اس طرح سے کمزور کریں گے اور کمزور ہوں گے تو پھر ہمارا جو دفاع ہے وہ کمزور ہو جائے گا۔ تو یہ ہمیں بات سمجھنا ہے، یہ سوچی سمجھی ایک پالیسی ہے، ظاہر ہے کہ اس کے مطابق یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو ہمیں اگر پاکستان ہے، پاکستان کا وجود ہے تو ہم سب ہیں، تو لہٰذا اس طرح کی جتنی بھی کوششیں ہو رہی ہیں، اس طرح کے کئی کیسز سامنے آئیں گے، اور ہمیں چاہیے کہ ہمیں بڑا اسٹرانگ ہونا ہے۔ یہ اسٹریٹ کرائم تک کی سچویشن ہے کہ اس کے اندر بھی آپ دیکھیں۔ ٹھیک ہے، سلیم سچوانی صاحب سے بھی وقت کیونکہ مختصر رہ گیا ہے، سلیم صاحب آپ بھی اس پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہیں تو، کوئی میسج دینا چاہیں تو ضرور۔ پہلے میں آپ کو ایران گیس کے بارے میں مختصراً بتا دوں، وقت کم ہے، جلدی بتائیں۔ ایرانی صدر نے واضح طور پہ کہا کہ گیس، تیل اور الیکٹریسٹی میں دینے کے لیے تیار ہوں، آپ لینے والے بنو۔ ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر سمر مبارک نے واضح طور پر کہا تھا کہ میں کوئلے سے آپ کو گیس، الیکٹریسٹی اور جو ہے نا پیٹرول مہیا کر کے دے سکتا ہوں، یہ ٹیکنالوجی آ سکے، مگر انہوں نے اس پہ کوئی توجہ نہیں دی۔ اور آج پاکستان کی تنزلی کی وجہ بھی یہی، ہمیں ایران کے گیس کی اور تیل کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہم اپنا نکال سکتے ہیں ٹھیک ہے کوئلے سے۔ اس کے علاوہ جو دہشت گردی کی بات کرتے ہیں، آپ کی 90% بار جو ہے پی ٹی آئی کے دور میں لگا دی گئی تھی، ٹھیک ہے، 90% بار لگا دی گئی، 10% کے قریب میں 12% کے قریب وہ لگنی تھی، جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی، مزید کام رہ گیا تھا، بار کو ایک تو مکمل نہیں کیا، اور دوسرا پلس جو ہے نا وہاں سے جو ہے بار کو اکھاڑنے کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ بارڈر سیکورٹی فورسز کو اجازت نہیں دی کہ ان کو اکھاڑنے سے روکے، ان کو نہیں روکا گیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ اب یہ جو ہے دہشت گردی عروج پہ آئی ہے، اور یہ تمام دہشت گردی کے پیچھے جو ہے وہ اسرائیل کا ہاتھ ہوتا ہے، وہ پیمنٹ کرتے ہیں اس سلسلے میں دونوں طرف۔ ٹھیک ہے، ایک طرف ہمارے والے جو اندر بیٹھے ہوئے ان کو بھی پیمنٹیں ملتی ہیں کہ وہ اس طرح کے اقدامات کریں کہ ان کو راستہ کلیئر ملے۔ بہت شکریہ سلیم سچوانی صاحب، بھی ہمارے لوگ ہیں، ان کو اجازت دینے والے بھی ہمارے لوگ ہیں، ان کو پکڑنے والے بھی۔ بہت شکریہ سلیم سچوانی صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے، بہت شکریہ اختر آرائیں صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے، اور نعیم الدین صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے، بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔